बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुनो FM अला मुजफ्फराबाद स्टूडियोज ना खबरों सर अजीम मोहम्मद यासर खान नजर वो बोटोलो नावले के ननला खबरों ला खास खास सुर्खी गानवाने भारत मकबूजा कश्मीर के कुम चिदे मुसलमानों ला नखा खत्मोल पर आगो अल्तजुनी की कोशिश को जारी कुलो कुम के पिंजो पास सलवेख दागा से अदारे दी कुम के तालीमी इदारे सड़कुना और मस्ती अलग ग्राउंडूना ला नूना बदल कुलो और आलता कुम चे फौजियान कश्मीरियान उल्लास ना बो मुर्शिदी आगो नु मने नूम सातलो ला ऐलान के लिए इंडियन कुम आर्मी ने आगा जिला आदमपुर के बनस्त गड़गला किला खानी नन दुआम रजदा के अलता खलकुता दिसे लटई बो लगे दी और अलता वाल्ट कोलो ला कार्रवाई ने दे वक्त तक वो शुरू दी। जम्मू कश्मीर ला खबरों को जम्मू कश्मीर के खल को कुम चले आगा सियासी और सियासत ने सरासरा कुम चले आगोला बोले बुनियादी कुम हुकूक न दी और आगे पारा और जम्मू कश्मीर ला कुम रियासती हैसियत आगे ता वापस बहाल कोलोवल पारा एहतजाजी मुजाहरे शुरू के लिए दी। महकमा कुम जंगलान लकुम महकमा दा आगे दा शब वाजिया कुलो के वादी नीलम कुम चिदे आगा आगे के देसे कुम सियासी कंपनी या सियासी कुम सैर को रोकोलो ला कसान दी आगो तक कुम जी के विदागा से जिमका अलर्ट ने दशे और सोशल मीडिया ने दा द्रो खबरें गिरजई लग दी दीन अबो परहेजों की दागा हुए नला खबरों नला सुर्खिगा ने उस खबरों ने बुता उसका खूब तफसील सरा बीजेपी ला जेर क़यादत भारतीय हुकूमत आगे मकबूजा जम्मू कश्मीर के मुसलमानों न खत्मोल पर अलता यूनी जो कोशिश वो जारी करो हुकूमत के आगे दा करो कि अल्ताला कुम पिंजो पास सलवेक दा गसेला अदारे दी कुम के तालीमी इदारे सड़कों ने भी दी और अल्ता मस्ती कोलोला ग्राउंडों ने दी आगला नूम बदल कोलोला और अल्ता कुम फौजियान कश्मीरियान लास न बो मुर्शिदी आगोला नूम नूम सातलोला ऐलान बो के लेदा और दगा कुम चिरे दगा दिला मकसद सिर्फ दो दुमर दे के अलता कुम जम्मू कश्मीर के मुसलमानान दी आगोला बो बेशी मुसलमानान ता बो खत्म को और दिन अगले के ला खबर हुकुम मकबूजा जम्मू कश्मीर के दगा से कुम चिरे आगा सिलला साहब सरा दगा से अदारे हुए कुम के तालीमी इदारे सरासरा सड़कुना और दगा से खे जून हुए एम मकामात हुए कुमेला नमूना वो बदल के लिए दी और दगा से अखबला कुमा आर्मी वाला जवानान अलता मोर्शिदी आगोनूम बने दिन आवले के साथ ले दी और भारतीय फौजियान खत्म अगर खबरों को भारतीय फौजियान जिला आदमपुर पे के बनस्तर गाड़ा किला खानीद के नन दुआम रजदा के अलता लटोल अलता खलकुता लटोल वाला और अलता वाल्ट कोला कार्रवाई करने दे वक्त तक वो शुरू दी जिला कफवाड़ा किला गुजर पत्री के ला खबर को भारतीय फौजी कैंप ला नजदे जो दागा से धमाका बोशो कुम के दुआ खजे दुआ जनाना बो जख्मी शो दुआ जनाना जख्मी जनाना ला कुम खंदा आगा बो वाजिब शो जो वाला नूम नाइद अख्तर और बुल नूम अफरोज बेगम दा अगस्त ला मियाश कुम चिदे दगा पाकिस्तान पर जो देर खुशालते ला मियाश थे वले के दा अगस्त अगा मियाश थे कुम के पाकिस्तान जो दुनिया ला नक्शे ने यो बेल मुल्क और आजाद मुल्क ला हैसियत सरा बो वाजिया शवे और दिया में अगर खबर को आजाद कश्मीर ला खलको ला सिंगे अगस्त ला मियाश पाकिस्तान ला खलक मनावे लगदी कुमे जज्बे सरा पाकिस्तान ला खलक दा अगस्त ला मियाश मनावे लगदी आजाद कश्मीर ला खलक वी मागे जज्बे सरा दागा रजबो मनावे लगदी आजाद कश्मीर यकीनन दी के इस शक्ल गुंजाइश न के दागा दुनिया माने जो जन्नत ला मिसाल बो रखी और अल्हम्दुलिल्लाह आजाद कश्मीर कुम जिदा सही और दलता सिर्फ नून
آزاد نشته ازادي له دلته هر جو نعمت ته هر جو بنیادم ته ازادي سره وو د نعمت همکنار دي او دغه سنو نیوز رپورټ مطابق آزاد کشمیر کوم چې دی هغه 1947 کې دلته له کوم خلکو بهادر خلکو او صرف دلته کشمیر له خلک نه وي کشمیریانو سره پاکستان نه بو خلک راغلي کومه ډوګرا حکومت او ډوګرا فوجیانو هغه سره بو جنگدلو او آزاد کشمیر له کومه خطه ده دیتا هغه له لاس نه بو آزاد کړو او نن موږ ازادي سره دلته بو ساوا کړو لګو او دی آزاد کشمیر له بو اگر خبره وکي دی آزاد کشمیر کې کوم چې دی زمونږ نه ډېر ګڼ زمونږ دي هغه سره سره موږ اگر وادي له خبره کو شنی شنی وادیګانې وي دلته ډېر زیاتی او وادیانو له خبره سره سره کوم چې دلته سین دي دلته سینونه دي دلته خړونه دي خړونه کوم روان خړونه دي دلته خړونه له یو आवाज دی او هغه आवाज کې کوم وخت دغه مرګنی आवाज کې دلته له یو بیلی سما ملادل واردلو لپاره ملاویږي और आगे सरा सरा दलता अगर माहौल ला मुंगा खबर को आजाद कश्मीर ला दलता लुगा यदुड़ा दागा सेला इश्यानी दा बिल्कुल सपा माहौल दे और दलता ला फिजा कुम जदे आगा भी ढेर सपा फिजा दे और दलता कुमा इश्पे ला खबर को के दलता कुम वक्त इश्पे आसमान खतब उगोरी तासु आसमान ला उस्तूरे کوم ته ځلکیږي یو بیلی سمار راځي هغه نه پستا اگر موږ دلته غرونه دي غرونه پاسه موږ هر غر باندې خلکو آباد دي خلکو پات کیږي لګدي او غرونه باندې کوم چې د کان ته شپه بلفونه بو بلګي پته بونه لګي چې اسمان چلنا شروع کیږي او زمکه چرته ختم کیږي دغه څه پته لګي چې اسمان له کوم ستوره دي ماغه کرته کوتر راغلي دي اوس به مقبوضه جموں کشمیر اور آگے سرا سرا اگر مونږه د وخت توازن وکړو کې آزاد کشمیر او مقبوضه کشمیر له دواړو له توازن وکړو کې مونږه کوم سہولتونه مونږ ته میسر دي ازادي سره دلته بوسا واخلو دلته له سما څنګه له دلته له کینل پښتون مونږ له څنګه ده او د امدغه شی اگر مونږه وګورو آزاد جموں کشمیر خاطر بو نظر بو جموں کشمیر بالکل دینا برعکس ده جموں کشمیر کې ورز والټ کول الته خلکو ته ټول کورونه نواسي الته انډین آرمی له هر ورځې کوم چې د مختلف کلو کې چاپې وي او کورونه باندې چاپې وي او الته نه دنه خزو ته وي کانته والټ کول کوي خزو نه ظلم زیاتیګانې بو کوي او الته ماشوم بچي یعنی بوډه کوم خلک دي هغه ته وي نه بخیل لګري او دغه کوم چټول دی د ټول شي له ذمہ دار دی وخت مودي حکومت دی او مودي حکومت اسه خو ډیر امن له خبره بو کوي لګري لیکن هغه کوم چې د خپل جموں کشمیر کې امن نن تک قائم نشي جموں کشمیر هغه ته د پیغام به ورکو چې هغه وګوري آزاد کشمیر کې موږ ژوند څنګه تیرو پاکستان موږ ته څنګه فیسیلیټیټ راکې لګدا موږ د څنګه ډیفنس بو راکې لګدا موږ له هر شي له هغه پاکستان حکومت بو خیال ساتي دغه سه جموں کشمیر کې اگر وګورو جموں کشمیر کې دغه سه نه جموں کشمیر کې هر شي دینه برعکس تا د وخت خبرونه سره سره خبرونه ټایم بو ختم کیږي روان ده نوې خبرې واردلو لپاره تجزیه تبصره واردلو لپاره باريزي سنو اف ام اور ګوري لګي سنو اف ام کشمیر نیټ ورک ته ماته بو اجازه راکړي خدا پامان